Assalamualaikum नाज़रीन, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून. आज हम हैं फोर्टर स्क्वायर शॉपिंग मॉल में, जहाँ पे क्या होने वाला है. यहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा होने वाला है, क्योंकि लाहौर न्यूज़ और Bhoojo To Jeeto जो है वो बहुत बहुत सारे नाम लेकर आया. तो अभी जो है यहाँ पे जितने भी लोग हैं, हम उनसे बातें करेंगे लाहौर न्यूज़ की तरफ से, उनको बहुत सारे जो है वो इनाम देंगे. और इस प्रोग्राम की जो बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें जो आपका जितना भी छुपा हुआ टैलेंट जो है वो हम स्क्रीन पर लेकर आते हैं. उन लोगों को जो कुछ हमेशा से सोचते हैं कि हम कुछ करना चाहते हैं, उनको मौका नहीं मिलता, तो Bhoojo To Jeeto की स्क्रीन जो है लाहौर न्यूज़ की, उनको एक ऐसा मौका देती है कि वो अपना टैलेंट दिखाएँ, हमसे तो इनाम लें, अप्रिसिएशन लें. और इसके बाद क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत ज़्यादा देखा जाता है, पाकिस्तान से बाहर भी बहुत ज़्यादा लोग इसको देखते हैं, तो इसमें जो है उनको एक बहुत अच्छा रिव्यू मिलता है, उनको बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पांस मिलता है, जिनसे उनका जो एटीट्यूड है या आप कह लें उनका जो हौसला अफजाई जो है वो बहुत ज़्यादा होती है. और वो ख़वातीन जिनको लगता है खाना बनाती हैं हम क्या खास करती हैं, वो भी जब अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करती है और जब मैं उनको अप्रिशिएट करती हूँ, तो उनको पता चलता है कि खाना बनाना या हाउसवाइफ बनना कोई आम काम नहीं है. अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कि हाउसवाइफ बनना या घर पे रहना, सारा दिन घर के काम करना, बच्चों को संभालना ज़्यादा मुश्किल है फॉर बींग अ वर्किंग लेडी. मैं एक वर्किंग लेडी हूँ, मैं काम करती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि वो खवातीन जो घर पर रहती हैं और घर के काम करती हैं वो ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि उनकी ना कभी कोई छुट्टी होनी है, ना उनको एक कह दें कि अप्रिसिएशन मिलनी है, ना उनको एक उतना पैकेज मिलना है, साफ सी बात है, जो एक वर्किंग लेडी को मिलता है. तो आए आज का भी ये जो प्रोग्राम है वो बहुत प्यारा बनाते हैं, बहुत खुशियों भरा बनाते हैं, बहुत सारे लोगों को जो है वो हम अप्रिशिएट करते हैं, और बहुत सारे लोगों को मैं सेल्फी दूँगी, उनसे बहुत ज़्यादा जो है वो खुशियाँ लूँगी और उनका टैलेंट स्क्रीन पर लेकर आऊँगी. तो आए लोगों के पास चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? रबिया. रबिया क्या करती हैं आप? मैं इन्वायरमेंटलिस्ट हूँ. वेरी नाइस. प्लीज़ सामने देखें, मुझे बताएं कि जब आप इधर मॉल में आईं तो आपने क्या सोचा था आज के, मैंने शॉपिंग करने जाना है या मूवी देखने जाना है या कुछ खाने के लिए जाना है? मैं तो शॉपिंग करने आई हूँ आज. अच्छा, क्या खरीदना है? परफ्यूम्स लेने थे. परफ्यूम किसी के लिए गिफ्ट लेना है या खुद गिफ्ट लेने थे? और आपका क्या नाम है? ये आपका? हाँ जी, मेरा बेटा है. ओ माशाल्लाह, क्या उम्र है इसकी? 3 ईयर्स. 3 ईयर्स. शरारती है? हाँ जी, बहुत ज़्यादा. चलिए जी, मैं अब आपसे एक सवाल करती हूँ, ठीक है? जी जी, बोलो. मुझे बताएं, हमारी बॉडीज में जो दो किडनीज हैं जी, उसमें से जो एक वाली है वो थोड़ी ऊपर है, वो कौन सी है, राइट वाली या लेफ्ट वाली? राइट वाली. लेफ्ट तो जाहिर बात है, अकेली बचा. क्या शेयर करेंगी? बेसिकली मैं शेयर करना चाहती हूँ कि मैं एनवायरमेंटलिस्ट हूँ, एज आई टोल्ड यू बिफोर. तो एनवायरमेंट को क्लीन रखना हम सबका फ़र्ज है. एज़ देखें कितने इश्यूज़ हो रहे हैं, स्मोक का हो रहा है, एयर पोल्यूशन है, सॉलिड वेस्ट है, इस सारी चीज़ों से बेसिकली एक हमारी हेल्थ मुतासर हो रही है. तो हम लोगों ने अपने लिए एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए अपने फ्यूचर को बेसिकली सेव करना है, तो इसलिए कि हम लोग इंडिविजुअल लेवल पे जब तक एफर्ट नहीं करेंगे तो एक कलेक्टिव लेवल पे हम लोग का जो इन्वायरमेंट है वो कभी भी साफ़ नहीं हो सकता. हम लोग स्मॉल लेवल से एक इनिशिएटिव लें, अपने हाउस होल्ड से लें कि सॉलिड वेस्ट ना करें या ज़्यादा सॉलिड वेस्ट एक प्रॉपर तरीके से डिस्पोज ऑफ करें. और उसके अलावा हमें ये करना चाहिए कि जो भी एयर पोल्यूशन या जिसकी वजह से भी वाटर पोल्यूशन या जो भी ऐसी जिसकी वजह से पोल्यूशन जा रही है हमारे एनवायरनमेंट में, उस सोर्सेज से हम लोगों को कम करनी चाहिए, ताकि हम लोग अपने एक क्लीन टुमारो देख सकें, क्लीन फ्यूचर देख सकें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ हम लोग जा सकें. वेरी इज माई मैसेज फॉर ऑल कि हम लोग इंडिविजुअल लेवल पे आके करें, ताकि हमारा जो है ना एक एनवायरनमेंट, हम लोग पाकिस्तान एज अ डेवलपिंग कंट्री, हमारा पाकिस्तान बेसिकली किसी एक अच्छे लेवल पे आ जाए, ताकि हम लोग को भी ओके, हम लोग एक अच्छे कंट्री से बिलोंग करते हैं. वेरी नाइस, बहुत अच्छा मैसेज दिया आपने. तो लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके देंगे.
تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. جی ناظرین، انہوں نے جو ہے وہ ایک انوائرمنٹ کے اوپر بہت اچھا میسج دیا ہے. کیا ہوتا ہے کہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پولوشن جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے اسموک جو ہے وہ ایک بہت بڑا میجر مسئلہ بن گیا ہے، اور ہمارا جو لاہور ہے وہ پورا جو ہے وہ اس وقت اسموک میں تھا. شکر اللہ کا کہ تھوڑی سی بارش ہوگی، اس اسموک کو جو ہے وہ آپ خود بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. جو آپ لوگ جو ہے بہت زیادہ، پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ یہ جو ہے گند وغیرہ نہ پھیلایا کریں. اچھا، کیا کرتے ہیں آپ لوگ جو کھانا ہوتا ہے کھایا وہ بچ گیا، یوں ہی سڑک پہ آپ لوگ پھینک دیتے ہیں، اس کے اوپر بارش ہوتی ہے، اس کے اندر کیڑے پیدا ہوتے ہیں، اس سے جو ہے وہ بدبو پیدا ہوتی ہے، اور بہت زیادہ جو ہیں وہ آگے مزید بیماریاں بنتی ہیں. اور ایک بہت بڑا ایشو اس میں یہ بھی آیا تھا، جو لوگ ہوتے ہیں جن کے گھر میں ماؤس وغیرہ چوہے جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، جب وہ ان کو چوہے مارنے والی جو دوائیں دیتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے کہ چوہا وہ کھا کے باہر جاتا ہے اور بلی اس کو کھاتی ہے تو وہ بھی مر جاتی ہے، اور جب وہ سڑکوں پہ پڑی ہوتی ہے تو اس کے اندر بہت زیادہ جو وہ غلاظت اور کیڑے مکوڑے پیدا ہوتے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، اگر ان پہ آپ کو انفارمیشن ہو تو آپ انوائرمنٹ پہ قابو پا سکتے ہیں. تو ضرور فوکس کریے گا اس پر. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اسما. اسما یا اسما؟ اسما. اسما اور اسما میں کیا فرق ہے؟ پروننسیشن کا فرق ہے. اچھا، کیا کرتی ہیں آپ؟ میں جاب کرتی ہوں. ویری نائس. چلے جی، مجھے بتائیں ابھی آپ شاپنگ کرنے آئی ہیں؟ یا کیا خریدنے؟ ابھی تک تو پرفیوم لیا ہے، ابھی باقی دیکھ رہے ہیں ونٹر. پرفیوم کس کے لیے؟ گفٹ دینا ہے آگے. اچھا، آگے دینا، اپنے لیے نہیں لیا؟ ابھی تو اپنے لیے دیکھ رہے ہیں. اچھا، پرفیوم جب آپ کسی کو گفٹ کرتی ہیں تو کیا سوچ کے لیتی ہیں کہ اس میں کیا خاصیت ہونا چاہیے؟ گفٹ تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، بیگس ہو گئے، اور مطلب کلوتھس میں سے بھی دے سکتے ہیں، اور ڈفرینٹ چیزیں. وہ تو آپ کہتے ہیں نا، پرفیوم کی ایک بڑی بات ہے کہ اپنے لیے لینے تو خوشبو دیکھ کے لو، کسی کے لیے لینے تو باٹل دیکھ کے لو. تو کبھی آپ نے فوکس کیا اس پہ کہ اچھا میں باٹل زیادہ پیاری ہونی چاہیے خوشبو کے نسبت؟ ہاں، اٹ میٹرس، اٹ میٹرس. چلیے جی، مجھے بتائیں کہ انسانی ناک کتنی قسم کی خوشبو سونگھ سکتا ہے؟ آپ نے تعداد بتانی ہے، 100,000,000,000 جتنی بھی. کتنی قسم کی خوشبو کر سکتے؟ آپشنس نہیں ہے کوئی؟ اوکے، 1,000, 25,000, 50,000. 1,000. یو آر دا اونلی ون جس کا میں نے آپشن نہیں، پھر بھی غلط بتایا. کیا شیئر کروں؟ میں بیوٹی ٹپ شیئر کر لیتی ہوں. اوکے، اگر ہم لوگ گلیسرین، لیمن اور ان کو مکس کر کے اگر ہم لوگ ایز اے پیسٹ بنا کے اس کی جو ہے وہ ہم یوز کریں گے، تو اس سے جو ہے وہ ہم لوگوں کی اسکن جو ہے وہ گلو کرتی ہے، اور بینیفٹ مطلب اچھی رہتی ہے. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. یو ویلکم. جی ناظرین، انہوں نے جو ہے وہ ٹپ دی، ضرور آپ کریں اس کا استعمال گلیسرین والی، کیونکہ سردیاں آ گئی ہیں اور اب ویسلین ہو یا ویجلین ہو بہت زیادہ استعمال کرنی چاہیے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ طاہرہ. آپ کا نام؟ حسن بلال. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کرتا ہوں. کیا جاب؟ صابر پولٹری میں مارکیٹنگ آفیسر. ویری نائس. اور آپ کیا کرتے ہیں؟ ہاؤس وائف. ہاؤس وائفنگ. کتنا عرصہ ہو گیا شادی کو؟ 8 ماہ. ماشاء اللہ. چلے جی، پہلے تو مجھے یہ بتائیں آج باہر کیسے آنا ہوا؟ میری برتھ ڈے ہے تو ہم گفٹ لینے آئے ہیں. برتھ ڈے والے دن لینے آئے ہو؟ وہ ایکچولی انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ کو کیا چاہیے بتاؤ، میرے کچھ ڈیسائڈ نہیں ہوتا، میں کہا جا کے میں بتاؤں گی. پتہ. اوکے، ماشاء اللہ، ہیپی برتھ ڈے. تھینک یو. کیا دینا ہے پھر ان کو؟ ان کی ڈیمانڈ پہ ہے، جو ڈیمانڈ کریں گی وہ لے لیں. ارے واہ، آج تو پھر فل آفر ہے، اچھی اچھی چیزیں. جی چلے جی، مجھے بتائیں کہ ورلڈ میرج ڈے کس دن منایا جاتا ہے، وہ ڈیٹ کیا ہے ورلڈ میرج ڈے؟ نو آئیڈیا. ارے جاگی رہو. نو آئیڈیا. ابھی نہیں منایا؟ 21 مارچ ہے ویسے ہمارا. مارچ اپنے دن منا رہے تھے. اچھا جی، کیا سنائیں گے آپ؟ میں گانا ڈیڈیکیٹ کروں گا. ملے ہو تم ہم کو بڑے نصیبوں سے، چڑایا ہے تم کو قسمت کی لکیروں سے. ویری نائس. میں ٹپ دینا چاہوں گی، جیسے کہ ابھی ونٹر سیزن اسٹارٹ ہے تو لیڈیز کو اپنی اسکن کے بارے میں بہت خیال رکھنا ہوتا ہے، پانی زیادہ سے زیادہ یوز کریں تاکہ اسکن ڈرائی نہ ہو، ایلو ویرا جل یوز کریں کیونکہ وہ نیچرل ہوتی ہے، اسکن کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے، گلو کرتی ہے اسکن. تو ویری نائس، لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گئے.
थैंक यू. यू वेलकम. जी आज जो है वो उनकी शादी की सालगिरह नहीं है, आज उनकी अपनी बर्थडे है. मैंने गलत बोलने लगी थी. खैर इनकी बर्थडे वाले दिन जो है वो गिफ्ट लेने आई हैं. ये आज मुझे थोड़ा डिफरेंट लग रहा है क्योंकि बर्थडे वाले दिन तो आप पहले ही ले लू के जो है वो फुल पैक शो करके रखते हो, एक्साइटेड होते हो क्योंकि मेरे हस्बैंड की जो है वो बर्थडे आने वाली है दिस मंथ और मैं अभी से जो है वो सोचती हूँ हर शॉप पे जाके क्या लूँ, अरे क्या लूँ, अरे क्या लूँ. तो ये बर्थडे और इनको सेलिब्रेट करना भी जो है वो माशाल्लाह एक बहुत ही प्यारी खुशी है, इसे महसूस करना चाहिए. तो अपने प्यारों को बहुत ज़्यादा तोहफे दें जैसे लाहौर न्यूज़ और भूजो तो जी तो आपको देता है. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? जाना शहजाद. मेरा नाम है तारीफ. क्या नाम है? तारीफ. तारीफ, बड़ा प्यारा नाम है. बस वो अम्मी ने रखा है इसका नाम. आपकी अम्मी ने? हाँ जी. दादो ने यानी के? हाँ जी, दादो. ओके जी, तो दादो की लाडली हो? हाँ जी. कितने बहन भाई और भी बहन भाई हो? नहीं. अकेली हो अभी? तो फिर लाडली होगी. एक भाई है बस. एक भाई. अच्छा, ड्रेस तो बड़ा प्यारा पहने, कहाँ से लिया? इधर से. अरे वाह. अच्छा जी, चलिए मुझे बताइए शरारती है? शरारती है लेकिन इतनी नहीं है. ये बड़े भाई को मार पड़वा देती है, खुद साइड पे हो जाती है. कौन मारता है? इनकी मम्मा जो है ना वो थोड़ा सा मारती नहीं, डांटती है, थोड़ा सा डराती है. ओके चले जी, मुझे बता दें कि वो कौन सा मुल्क है जहाँ के रहने वाले एक ही दिन बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं? कौन सा मुल्क है? वो यूरोप. यूरोप है कि ब्रिटिश है? दोनों ही नहीं. दोनों ही नहीं. इंडिया. क्या शेयर करेंगे? मैं आपको रेसिपी शेयर कर दूंगा. रशियन सैलड है. आप ऐसा कीजिएगा, एप्पल जो है उसके छोटे छोटे पीस कीजिएगा और उसके बाद जो आलू हैं उसके छोटे छोटे बॉयल करके उसके पीस कीजिएगा. उसके बाद जो फल है, अनार हैं या अंगूर हैं और उसमें और केले के छोटे छोटे पीस करके उनको आप छोटे करके उनको एक बॉयल में बॉल में डालिएगा. बॉल में डाल के आप उनमें मेयोनीज डाल दीजिएगा थोड़ी सी और उसमें जो शुगर है उसको क्या उसको कहते हैं, उसको गर्म करके उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और बाद में उसमें डाल दीजिएगा मेयोनीज में और फिर उसमें थोड़ी सी क्रीम डाल के उसको मिक्स कर लीजिएगा और ये रशियन सैलड बहुत अच्छी बन जाएगी. वेरी नाइस. बनाते हैं आप? जी मैं बड़े शौक से खाता भी हूँ और बनाता भी हूँ. अरे वाह. अच्छा मुझे बताएं कि जो आपने शुगर वाला बताया वो क्या था, थोड़ा सा बताएं. शुगर को आप ना किसी बर्तन में डाल के ना उसको गर्म करें, वो शीरा बन जाएगा. हाँ. शीरा जब बन जाएगा उसमें उसको फिर उसमें डाल दें, वो आपको महसूस नहीं होगा, वो मीठी मीठी आपको लगेगी फिर. अच्छा. हाँ जी. ये आपने बड़ा अच्छा बताया. वैसे लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू. यू वेलकम. जी नाजरीन, वक्त जो है वो कहते हैं ना बदल गया है और बड़ा अच्छा लगता है जब मर्द हजरात जो हैं वो रेसिपी वगैरह शेयर करें. अब ये तो काम नहीं है ना कि बीवी को कहते रहो बनाओ बनाओ, खुद भी कुछ बनाना चाहिए. और जो इन्होंने शुगर वाले पॉइंट ऐड किया ना कि उसका शीरा जैसे गुलाब जामुन वगैरह के लिए बनता है वो बना के ऐड करें तो वो ज़्यादा मज़े का लगेगा. तो आपने ज़रूर ट्राई करना है और फिर इसको खाना है. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? मेरा नाम शुमाइला. वली. वली क्या मतलब है आपके नाम? नहीं पता. किसने रखा है नाम? ये इसके पापा ने. पापा ने रखा है. ओके चलिए जी. कौन सी क्लास में आप? थ्री. और आप क्या करती हैं? मैं हाउसवाइफ. हाउसवाइफ है. ये इकलौता या और भी हैं? नहीं, एक मेरी एक छोटी बेटी है और ये दो. अच्छा, दोनों लड़ते हैं आपस? बहुत ज़्यादा. किस बात पर ज़्यादा लड़ाई होती है? ये उसकी चीज़ें लेके भाग जाता है, बस ये है. क्यों बहना की चीज़ें लेके भाग? बताओ ना, शर्म आ रही. बताओ ना, शर्म आ रही है. जी चले जी, मैं आपसे सवाल करती हूँ, ठीक है? मुझे बताएं इंसान के अलावा वो कौन सा जानदार है जिसके फेस पे शर्मिंदगी के एक्सप्रेशन नजर आते हैं? नहीं पता. इसने के अलावा आप कुछ नहीं कर? क्या शेयर करेंगे? मैं बच्चों को पेट में गैस हो जाए और पेट में पेन बहुत ज़्यादा हो तो उसके लिए है पुदीने को कुछ करना है और उसको पानी में बॉयल करके और उसमें सौंफ डाल के उसका कावा बनाना है, बच्चों को देना है, तो उससे बच्चे के पेट में दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा. वेरी नाइस. सर आपने पॉइंट पकड़ो.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you were up, what the earth was like a diamond in the sky. Very nice, beta. Lahore News ki taraf se aapke liye gaye. Thank you. جی ناظرین, آج تک آپ نے ریسپی بھی جانی, جوک بھی سنا, گانا بھی سنا, مگر آج جو ہے وہ آپ نے بچوں کی گیس کا جو ہے وہ ٹوٹکا سنا, تو ہمارا پروگرام جو ہے وہ بہت زیادہ انٹرٹیننگ ہے. مطلب مجھے ہنسی آ رہی تھی کہ اب کیا کیا نہیں شیئر کرتے نا لوگ, کتنی فنی بات ہے. خیر یہ آپ اپنے بچوں کو, جن کو گیس ہو جائے گا ان کے پیٹ میں درد ہو تو ان کو یہ بلائیں آپ تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے. کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ آمنہ. آپ کا نام؟ عاصم اقبال. بیبی کا نام؟ دانیال عاصم. کیا کرتے ہیں آپ؟ انشورنس کمپنی میں. اوکے, اور آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. اوکے, مجھے بتائیں وہ کون تھا جسے سب سے پہلے ٹیلیسکوپ سے خلا میں دیکھا تھا؟ خلا میں دیکھا تھا. کیا سنائیں گے آپ؟ سانگ سنا دیتا ہوں. تیرے بن میں یوں کیسے جیا, کیسے جیا تیرے بن میں یوں کیسے جیا, کیسے جیا تیرے بن, لے کر یاد تری راتیں میری تجھ سے بات میری کرتی ہے چاندنی, تنہا تجھ بن رات میری بن تیرے ایسے نہیں, تنہا بدن تنہا یوں یوں میری آنکھیں رہیں, آ جا میرے اب روبرو جینا نہیں دن تیرے, تیرے بن میں یوں کیسے جیا, کیسے جیا تیرے بن. ویری نائس. اور آپ کیا سنائیں گی سانگ؟ جیتی تھی جس کے لیے اس کے لیے مرتی تھی, ایک ایسا لڑکا ہے جسے میں پیار کرتی ہوں. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گیو شکریہ. جی ناظرین, بہت ہی پیارا جو ہے وہ کپل تھا اور کوئی بھی کسی سے کم نہیں تھا. اگر جو ہے ان کے ہسبینڈ نے گانا سنایا تو ان کی وائف نے بھی گانا سنایا. فل کمپٹیشن تھا, دونوں کا گانا بہت اچھا تھا. خیر مجھے جو ہے وہ ان جو ان کے ہسبینڈ ہیں ان کا والا گانا اس لیے زیادہ اچھا لگا کیونکہ انہوں نے زیادہ ڈیوریشن میں سنایا تھا اور اچھا سنایا. جی ناظرین, ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا. سو لیٹس ہیو اے بریک.